अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC उर्दू न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सुबह से। आप बुलेटिन का आगाज़ करते हैं और शामिल करते हैं अब तक की अहम तरीन खबरें। हैदराबाद से पेश है हमारी डिविजनल रिपोर्टर मुमताज़ अली सुमर की रिपोर्ट के मुताबिक हैदराबाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में SSP हैदराबाद डॉक्टर फरूक अली नंजार की हिमायत में बैनर साबिसा कर दिए गए। हैदराबाद SSP डॉक्टर फरूक अली नंजार के तबादले के खिलाफ एहलियान हैदराबाद की जानिब से बैनर साबिसा कर दिए गए। हैदराबाद मुख्तलिफ थानों के SHOs ने सोशल मीडिया पर दस्तावेज पोस्टिंग वायरल करना शुरू कर दी। मुख्तलिफ थानों में तैनात SHOs अपने ऑफिसर SSP हैदराबाद डॉक्टर फरूक अली नंजार के हक में खुलकर सामने आ गए। पोजीशन दानियाल अहमद, ब्रेन पोजीशन मोहम्मद अब्बास, ब्रेन पोजीशन मोहम्मद। दर्जे मुतवस्सित के अव्वल पोजीशन उबैदुर रहमान। दत्तयो खबर आया साथी जमूंगा रहमान 94.83% नंबर अव्वल पोजीशन। ब्रेन पोजीशन मोहम्मद जलाल, ब्रेन पोजीशन मोहम्मद। और दर्जे ऊला के अव्वल पोजीशन मोहम्मद अब्बास, ब्रेन पोजीशन दे मोहम्मद उस्मान। मोहम्मद अब्बास मेहरबानी से महकमे जामिया दारुल उलूम नौशेरा व नायब अमीर जमीयत उलमाए इस्लाम ज़िला नौखा। वसल्लम मन लम यशकुरिन नास लम यशकुरिल्लाह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिन अश-शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. گرامی قدر حضرات علماء کرام شیوخ اعظام ددی دیر نمایہ کردار دے او دا هغه اساسی وجب دالا کہ اللہ رب العالمین د دې په خاندان کې ډېر علما او حفاظ او قراء او د ماشومانو د جنکو په دې حفظ باندې زه ډېر خوشحالیږم. زما الحمدلله درې بچې د الله د کلام حافظان دي او قرآن عظیم الشان حفظ کړی دی
او پدې وجبه پدې خپل لړو باندې حفظ د قران عظیم الشان کړی دی. حافظ رفیع اللہ بن فرحان علی میاگل کلے. حافظ محمد عزیر بن امیر اکبر محلہ بکر صدیق زنڈو بانڈا. حافظ محمد ابو بکر بن مولانا سعید محلہ ابو بکر. حافظ شاذیب بن رحمان اللہ مرحوم جامڑا زنڈو بانڈا ردی والد سے محترم وفات شوی دی. اللہ داغی کامل مغفرت نصیب کی اور ان داغی روح انشاءاللہ ډیر خوشاله چې بچي وته الله حافظ کو. حافظ محمد اسامہ بن حاجی محمد ولی محلہ ابو بکر صدیق زنڈو بانڈا. حافظ محمد عباس بن عبد الخالق میاگل کلے ردی والد سے هم وفات شوی. عبد الخالق استاد ډیر نیک سړی و، نن هم داغی روح ډیر خوشاله وي. حافظ محمد سلیمان بن جمعگل مرحوم جدی وارث. बुलेटिन से फुल वक्त इतना ही। मजीद खबरों, अपडेट्स और अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स के लिए देखते रहें BBC उर्दू न्यूज़ TV। अल्लाह निगहबान।